फिर कुछ ही घंटों में स्नेहा आलियाना के साथ उसके घर पहुंच गई। आलियाना का घर बाहर से देखने में ही बहुत ही सुंदर और खूबसूरत था। आलियाना, तुम्हारा घर कितना बड़ा और खूबसूरत है। मुझे तो तुम्हारा घर बहुत प्यारा लगा है। बाकी हिस्से भी कितने प्यारे होंगे। जल्दी से मुझे वो भी दिखा दो। अरे भाई, इतनी भी क्या जल्दी है। अब आ गई हो तो तसल्ली से देख लेना। कुछ दिन तुम यहीं हो, अभी चलकर फ्रेश हो जाओ, कपड़े पहन लो, उसके बाद मैं खाना लगवाती हूँ, फिर खाना खाएंगे। फिर वो दोनों कमरे की तरफ चल पड़ती हैं। स्नेहा, ये तुम्हारा बेडरूम है। जितने दिन भी तुम रहोगी इसी बेडरूम में रहोगी। और हाँ, मैंने तुम्हारे लिए कपड़े भी निकाल कर रख दिए हैं। जल्दी से तैयार होकर नहा धोकर फ्रेश होकर आ जाओ। तब तक मैं खाना लगवाती हूँ, फिर मिलकर खाएंगे। हाय अल्लाह, आलियाना का घर कितना बड़ा और कितना प्यारा है। और ये बेडरूम, अल्लाह, आलियाना कितनी खुशकिस्मत है या अल्लाह, तूने इसे कितना कुछ दिया है और तू मुझसे बिल्कुल भी प्यार नहीं करता। आलियाना, ये तुम्हारी रेड फ्रॉक कितनी प्यारी लग रही है और मेरे पहनी हुई भी कितनी अच्छी लग रही है। आलियाना, मुझे ये बहुत पसंद आई है। पता है, तुम्हारे सारे ही कपड़े बहुत प्यारे हैं। बाकी मैं आहिस्ता आहिस्ता ट्राई करूँगी, लेकिन ये मुझे सबसे प्यारा लगा है। पता है, तुम बहुत लकी हो। मेरे पास तो ऐसा एक भी ड्रेस नहीं है। ज़रूरी नहीं स्नेहा कि बहुत सारे और प्यारे प्यारे ड्रेसेस होने से अगला बंदा लकी हो। तुम कुछ गलत सोचती हो। अच्छा खैर छोड़ो, खाना लग गया है, ठंडा हो रहा होगा, चलो चलकर खाते हैं। हाँ ठीक है, जल्दी चलो, मुझे भी बहुत ज़ोरों की भूख लगी है। चलो चलकर खाते हैं। जैसे ही स्नेहा डाइनिंग रूम में पहुंची तो वो देखकर हैरान रह गई कि वहाँ पर 3 किस्म के मेज़ लगे हुए थे जिस पर तरह तरह के खाने थे। स्नेहा ने इतना सारा खाना एक ही दफ़ा में कभी भी नहीं देखा था। वो तो देखकर हैरान ही रह गई कि ये लोग एक वक्त में इतना खाते हैं। अरे वाह, मैंने ज़िंदगी में कभी इतने मज़े मज़े के और इतने ज़्यादा लजीज खाने कभी नहीं खाए, और ख़ास तौर पर एक साथ। अल्लाह, यहाँ तो रहने का मज़ा ही कुछ और है। मेरे ख़्याल में मुझे अम्मी को ख़त लिखना चाहिए कि अब मैं वहाँ कभी नहीं जाऊँगी। मैं उस गुर्बत भरी ज़िंदगी से पहले ही तंग आ चुकी हूँ। मैं कैसे भी बहाना करके आलियाना के साथ ही रुक जाऊँगी। जैसे ही इसके अम्मी अब्बू आएंगे, मैं उनसे भी कोई ना कोई बात कर लूँगी। बस चुप करके इस घर में ज़िंदगी गुजारना चाहती हूँ किसी तरह। या अल्लाह मेरी मदद कर दे, बस कि मैं यहीं रह जाऊँ और मुझे वापस ना जाना पड़े। अगली सुबह जब स्नेहा कमरे से बाहर गई तो वहाँ तो मंजर ही सारे का सारा बदला हुआ था। अरे 2 दिन मैं घर से बाहर क्या गई, तुम तो अपनी औकात ही भूल गई। जानती हो ना कि एक मुलाजमा से बढ़कर तुम्हारी हैसियत नहीं है इस घर में, और तुम सैर सपाटे करने निकल पड़ी। आ लेने दो तुम्हारे अब्बू को, सारी बातें बताऊंगी कि किस तरह फिर रही थी तुम। अम्मी मुझे माफ़ कर दें, मैं दोबारा नहीं जाऊंगी। वो मुझे अपनी दोस्त से मिलने जाना था, बस इसीलिए गई थी मैं। अम्मी, आइंदा कभी नहीं जाऊंगी। आप अब्बू को कुछ मत कहिएगा वरना वो मुझे डांटेंगे। और आप मुझे जो काम कहेंगी मैं कर दूंगी, जैसे पहले करती हूँ, बस आप फिक्र मत करें। एक तो मैं तुम्हें 1000 दफ़ा कह चुकी हूँ कि मैं तुम्हारी माँ नहीं हूँ, मैं तुम्हारी सौतेली माँ हूँ। इसलिए ख़बरदार अगर तुमने दोबारा मुझे अम्मी कहा तो। और हाँ, तुम्हारे बाप को इस दफ़ा तो मैं नहीं बताऊंगी। इसलिए चुपचाप जाकर दोबारा से सारे घर का काम संभालो और उसके बाद आकर मेरा सर भी दबाना। आई समझ? या खुदा, ये सब क्या हो रहा है? आलियाना की कैसी हालत है और ये औरत उसकी सौतेली माँ है। कितनी ख़तरनाक औरत है। मुझे तो इसकी आवाज़ सुनकर ही डर लगने लग गया है। मुझे इस कमरे में ही बंद रहना होगा इस औरत से छुपकर, वरना ये मुझे भी मारेगी। और जैसे ही आलियाना अकेली नज़र आई, मुझे उससे बात करनी होगी। पता नहीं ये सब क्या हो रहा है, मैं क्या समझ रही थी और यहाँ ये सब क्या निकला। आलियाना की माँ उससे सारे घर के काम करवाने के बाद उसको रात की पड़ी हुई रोटी रूखी सूखी दे देती। ना उसके साथ कुछ खाने देती और ना ही ताज़ी रोटी देती। आलियाना बेचारी मासूम चुपचाप अपनी सौतेली माँ के जुल्म सहती रहती और कभी भी अपने बाप को न बताती। अरे आलियाना, ये सब क्या है? ये औरत कौन है और तुम पे इतने जुल्म सितम क्यों कर रही है? और ये तुम्हारी क्या हालत कर दी है? कल तक तो सब कुछ ठीक था। तुम्हारे अपने अम्मी अब्बू कहाँ हैं? ये औरत तुम पर इतना जुल्म क्यों कर रही है आलियाना? मैं तो समझी थी कि सब कुछ ठीक है।
مجھے تو اس عورت کی آواز سن کر اتنا ڈر لگ رہا ہے. تم کیسے زندگی گزار رہی ہو اس کے ساتھ؟ سنیہا، جب میں چھوٹی سی تھی تبھی میری امی کا انتقال ہو گیا تھا. میرے ابو نے دوسری شادی کر لی. میرے ابو تو کاروبار کے سلسلے میں ہفتوں مہینوں دوسرے شہر رہتے ہیں، اور یہ میری سوتیلی ماں سالوں سے مجھ پر یوں ہی ظلم کر رہی ہے. میرے والد کے پاس اتنی دولت ہے، میں ایک امیر گھر میں رہ رہی ہوں، میرے آس پاس نوکر چاکر ہر چیز ہے، لیکن دیکھو میری زندگی سنیہا کسی نوکرانی سے کم نہیں ہے. یہاں تک کہ مجھے کبھی ماں کا پیار نصیب نہیں ہوا، اور باپ تو کبھی مجھے ملا ہی نہیں. یہ ہے میری زندگی. جسے تم خوش قسمتی کہتی ہو، وہ یہ ہے میری زندگی. میں جان بوجھ کر تمہیں اپنے ساتھ لائی تھی سنیہا، کیونکہ میں نے تمہاری باتیں سن لی تھی. تم کس طرح ناشکری کر رہی تھی اور اپنی امی کو تنگ کر رہی تھی، شکوہ کر رہی تھی. مجھے بڑا افسوس ہوا. میں تمہیں دکھانا چاہتی تھی کہ اللہ نے تمہیں کتنی نعمتوں سے نوازا ہے. تمہارے پاس اتنا پیار کرنے والی، اتنی محبت کرنے والی ماں ہے جو تمہیں ماں باپ دونوں کی کمی محسوس نہیں ہونے دیتی. تم بالکل ٹھیک کہہ رہی ہو آلیانہ. اچھا کیا کہ تم مجھے اپنے ساتھ لے آئی، اور میں سمجھ گئی کہ اصل میں خوش قسمتی کیا ہے. واقعی اللہ نے مجھ پر اتنا کرم کیا ہے، مجھے اتنا نوازا ہے. میری ماں نے میرا اتنا ساتھ دیا، آج تک اتنا پیار کیا، اور میں ہوں کہ ہمیشہ ناشکری کرتی آئی ہوں. اور تمہیں دیکھو، تم تو اس حال میں بھی خوش ہو، اس حال میں بھی شکوہ نہیں کرتی. آلیانہ، مجھے تم پر بہت ترس آ رہا ہے، اور اپنے آپ پر بہت غصہ آ رہا ہے کہ میں اتنی بری ہوں. میں بہت بری ہوں آلیانہ. سنیہا ابھی سوچ ہی رہی تھی کہ وہ کپڑے بدل کر اپنے کپڑے پہن کر گھر واپس جائے اور جو آلیانہ کے کپڑے ہیں وہ اسے واپس دے دے، کہ اچانک وہاں آلیانہ کی سوتیلی ماں آ گئی. سنو لڑکی، کون ہو تم اور میرے گھر میں کیا کر رہی ہو؟ کہیں تم آلیانہ کی دوست تو نہیں ہو؟ ادھر آؤ ذرا، میں تمہیں پوچھتی ہوں، تم ہمارے گھر میں کر کیا رہی ہو؟ سنیہا اس کی آواز سنتے ہی وہاں سے بھاگ کھڑی ہوئی. نہ اس نے آؤ دیکھا نہ تاؤ، ڈر کے مارے بھاگ گئی. سنیہا بھاگتی بھاگتی اپنے گھر کے اندر داخل ہوئی اور رونا شروع کر دیا. امی میں بہت بری ہوں. امی آپ بہت اچھی ہیں، میں کبھی بھی آپ کی اچھی بیٹی نہیں رہی. امی میں بہت بری ہوں. سنیہا بیٹا، کیا ہوا ہے؟ ایسی باتیں کیوں کر رہی ہو؟ اور بیٹا تم رو کیوں رہی ہو؟ تمہاری ماں ہے نا تمہارے پاس؟ مجھے بتاؤ کیا ہوا ہے؟ سب ٹھیک تو ہے نا؟ سنیہا رونا تو بند کرو، کیا ہوا ہے؟ امی آپ ٹھیک کہتی تھیں کہ مجھے ناشکری نہیں کرنی چاہیے. اللہ جسے جس حال میں رکھتا ہے وہ اس کے حق میں بہتر ہوتا ہے. امی میں نے ہمیشہ آپ کا دل دکھایا اور اللہ کو بھی ہمیشہ ناراض کیا، اس سے شکوہ کیا. پتہ ہے میں کہتی تھی کہ میں خوش قسمت نہیں ہوں، مجھے امیر ہونا ہے. لیکن آج مجھے سمجھ آئی ہے کہ اصل دولت پیسہ نہیں ہوتا، اصل دولت تو اپنوں کی محبت اور سکون ہوتا ہے. وہ زندگی ہوتی ہے جس میں ہم اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں. پتہ ہے آلیانہ کو میں کتنا خوش قسمت سمجھتی تھی. میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے وہ جہنم سے بڑھ کر زندگی گزار رہی ہے. اس کی ماں سالوں سے سوتیلی ماں اس پر ظلم کر رہی ہے. امی مجھے معاف کر دیں، اور میں وعدہ کرتی ہوں کہ آج کے بعد کبھی ناشکری نہیں کروں گی، اور جس حال میں اللہ رکھے گا میں خوش رہوں گی اور آپ کو بھی تنگ نہیں کروں گی. ہاں میری پیاری بیٹی، میں نے تمہیں معاف کیا اور اللہ بھی تمہیں معاف کر دے گا. بس اچھا ہوا کہ دیر آئے درست آئے. تمہیں احساس تو ہوا کہ واقعی تمہاری زندگی میں بہت نعمتیں ہیں اور کسی بھی حال میں اللہ کی ناشکری نہیں کرنی چاہیے. اس کے بعد سنیہا خوشی خوشی اپنی زندگی گزارنے لگی اور کبھی بھی اللہ کی ناشکری نہیں کی اور نہ ہی اپنی امی کا دل دکھایا.